अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अहमद सोहेल, राइटर, स्पीकर एंड लाइफ कोच। आज हम बात करेंगे एटीट्यूड कि ये असल में क्या चीज़ है और इसमें इसके साथ इंसान इसके साथ जिंदा रहता है या ये इंसान के साथ जिंदा रहता है, और अगर ये इंसान के साथ ना रहे तो इसके बाद क्या होता है। देखें, इंसान इसको रखे या ना रखे, ये किसी ना किसी तरह इंसान की जिंदगी का हिस्सा बना होता है, और इसके बगैर कोई एक भी मखलूक ऐसी नहीं जो रवैये के बगैर जिंदगी गुजार रही हो। अब यहां पे देखना यह है कि जो बेहतरीन रवैया है, जिसकी मौजूदगी, जिसके होने से इंसान अपनी जिंदगी को मजीद आसानी से गुजार सकता है, उस तरीके के मुताबिक गुजार सकता है जिस तरीके के मुताबिक वो गुजारना चाहता है, तो ऐसा रवैया कौन सा है। देखें, मेरा ये ईमान है, मेरा इस बात पे पुख्ता यकीन है कि रवैया ही हमारी कोशिश कहलाता है, और हमारी कोशिश के पीछे भी रवैया ही होता है। देखें, शेर का जो रवैया है, शेर अपने रवैये की वजह से शेर कहलाता है, अदरवाइज शेर से वजनी, शेर से बड़े, शेर की स्पीड से भी ज्यादा स्पीड वाले जानवर मौजूद हैं, लेकिन वो शेर नहीं कहलाते। शेर होना एक रवैये का नाम है। और इसी तरह अगर शेर की बात करते हैं तो अगर जानवरों में कहें कि मुझे कौन सा जानवर पसंद है, अच्छा, इस वजह से पसंद नहीं कि वो जानवर है और ऊपर से शेर है, नहीं, बल्कि मुझे इस वजह से शेर पसंद है कि शेर का रवैया बड़ा कमाल का है। शेर मरा हुआ शिकार नहीं करता, शेर मुर्दे नहीं खाता, और मजे की बात यह है कि शेर अलकासिबू हबीबुल्लाह को ऑटोमेटिकली जानता है। उसे पता है कि करके खाने वाला अल्लाह का दोस्त होता है, मांग के खाने वाला अल्लाह का दोस्त नहीं होता, वो मजबूर होता है। अता करने वाले ही असल में सखी कहलाते हैं, मांगने वाले सखी नहीं कहलाते। अब यहां पे जो शेर का एटीट्यूड है, शेर का रवैया है, उसका रवैया ही उसको शेर कहलाता है, और मुझे ये जानवरों में बहुत पसंद है। अब अगर बात करें शाहीन की, शाहीन का रवैया, अब शाहीन से बड़े परिंदे नहीं है, गिद्ध है, वो शाहीन से बड़ी है, ठीक है। अब अगर हम ये कहें कि सिर्फ शाहीन पहाड़ों पे रहने का नाम है, नहीं, ये भी नहीं है। शाहीन जंगलों में रहने का नाम है, ये भी नहीं है। शाहीन होना एक रवैये की वजह से है। अगर शाहीन शाहीन है ना, तो उसके पीछे शाहीन होने में उसका रवैया है, क्या है, अकेला रहता है, सोल पर्सनैलिटी, और उसके अंदर लीडरशिप है। वो कहता है कि सारी कायनात मेरे पंजों के नीचे है, और कायनात पे हुकूमत करना ये मेरा पैदाइशी हक है, और जिसको जहां मर्जी रोक लूं ये भी मेरा पैदाइशी हक है। ये है एक रवैया। अब यहां पे हम बदबरीयत का सबक नहीं दे रहे आपको कि ये परिंदा हमें ये सिखा रहा है कि आप लूट लें, आप कमजोरों पे जुल्म कर लें, आप जनाब अपनी ताकत का मुजाहरा करना शुरू करते नहीं। बिल्कुल भी नेगेटिव हमारा पर्पस नहीं है ये बात करने का। हम सिर्फ ये बताना चाहते हैं कि वो परिंदों का जो शाहीन है, जिसको इकबाल जैसे बड़े महान इंसान ने कई जगहों पे इस्तेमाल किया, हम भी उसी परिंदे की बात कर रहे हैं कि वो भी अपने रवैये की वजह से शाहीन कहलाता है। वो भी खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे, बता तेरी रजा क्या है, और इसको शाहीन ऑटोमेटिकली जानता है। पहाड़ उसकी क्या है, उसका ठिकाना है, ऊंचाई उसका ठिकाना है। वो पस्तियों में नहीं रहता, वो कवों के साथ नहीं रहता, वो अपना मयार नहीं कराता। उसे पता है कि मैंने अपने आप को उन जानवरों में, उन परिंदों में एडजस्ट नहीं करना जिनका रवैया मेरे से अटैच नहीं करता। अब ये लेसन हमें शेर दे रहा है कि शेर शेरों में रहते हैं। कभी आप ऐसा नहीं देखेंगे कि एक कुत्ता शेरों के साथ एडजस्ट हो जाए, ऐसा नहीं होता। एक शेर कुत्तों के साथ एडजस्ट हो जाए, ऐसा भी नहीं होता। शेर शेरों में रहते हैं, कुत्ते कुत्तों में रहते हैं, हरन हरनों में रहते हैं, हाथी हाथियों में रहते हैं। और बिल्कुल इसी तरह अगर परिंदों की बात करें तो तोता कबूतरों के साथ नहीं रहता। तोता होने की लामत नहीं, तोता होना भी एक किस्म का मिजाज है, ठीक है, बिल्कुल। अब इसी तरह, अब इन दो एग्जाम्पल्स के बाद मैं आगे मूव करूंगा इंसानों की तरफ, कि अगर आपका एटीट्यूड, आपका रवैया, आपके रवैये के अंदर स्किल कौन सी है, लीडरशिप वाली। मैं कहता हूं कि लीडरशिप
ईमान के बाद तो दूसरा मेरा ईमान है वो रवैये के ऊपर है। मेरा ये बिलीव है कि आप रवैये की वजह से कायनात में या तो जिंदगी सीना तान के सर उठा के गुजार सकते हैं, या फिर आप अपने रवैये की वजह से सब कुछ होने के बावजूद पस्तियों में गहराइयों में मर मर के, और मरना तो है ही, रोज मरने का क्या फायदा है, क्या जरूरत है, ऐसी कौन सी मुसीबत आन पड़ी है कि बंदा रोज मरता फिरे। रोज एक दिन मरना ये रवैये की वजह से नहीं है, और रोज मरना ये रवैये की वजह से है। खुदारा अपना एटीट्यूड चेंज कीजिए, अपना मिजाज बदलिए, और उन लोगों को अपनी फरिश्त से निकालने की आज ही से पूरी प्लानिंग के साथ ये प्लानिंग कीजिए कि मैंने आज के बाद उन तमाम लोगों को अपनी जिंदगी से थोड़ा सा फासले पे करने की, अच्छा मैं छोड़ने की बात नहीं करूंगा, मैं जोड़ने की बात करूंगा, थोड़ा सा पीछे करना है। जिन्होंने बड़ी छलांग लगानी हो ना, वो स्टेप बैक जाके फिर आगे आते हैं, और जिन्होंने छोटी छलांग लगानी है वो उधर से जंप लेते हैं और उधर ही गिर जाते हैं। नहीं, इन लोगों से थोड़ा सा पीछे हो जाए। अगर आपको लगता है कि आपकी कंपनी के अंदर एक ऐसा बंदा है, आपके साथ एक ऐसा इंसान चल रहा है जिसके पास हमेशा गिला और शिकवा होता है, एक बात मैं क्लियर करता चलूं यहां पे कि गिले और शिकवे वाले इंसान का ताल्लुक उसकी अकल से बिल्कुल नहीं होता। वो चाहे अपने आप को बाशऊर समझता है, जिसके पास खिलाफ बातें करने के लिए, किसी के खिलाफ बातें करने के लिए, किसी के घर की बात करने के लिए, किसी के, वो क्या कहते हैं कि चोंच से चोंच लड़ाने की कहानी सुनाने का वक्त होना, उसके पास दुनिया फतह करने का वक्त नहीं होता। और दुनिया फतह करने से मुराद को अमेरिका रूस पे नहीं कब्जा करना, बल्कि दुनिया, आप खुद बहुत बड़ी सुपर पावर है, आप खुद बहुत बड़ा वर्ल्ड क्लास हैं, आप सुपर पावर ऐसी हैं कि आप जैसी कोई सुपर पावर नहीं। और रूए जमीन की जो 8 अरब की आबादी है, 8 खरब की आबादी है, वो क्या करे, वो सारी मिल के भी आपके मद्दे मुकाबले पे आ जाए तो कोई आपको लीड नहीं कर सकता। क्यों? कि यू आर स्पेशल। अब ये भी एक किस्म का रवैया है। अब अगर गिले शिकवे वाले बंदे के पास बैठ जाएंगे तो वो गिला शिकवा करना नहीं कहलाता। गिला शिकवा करना एक रवैये की पैदावार है। आप रवैया बदलेंगे तो पैदावार बदल जाएगी, और अगर आप समझते हैं कि हम पैदावार बदल दें, रवैया वही रखें, तो बड़ी माजरत से फिर कुछ नहीं हो सकता। सोच बदलिए, हालात बदलेंगे, सोच बदलेंगी, ख्याल बदलेगा, ख्याल बदलेगा, एक्शन बदलेगा, एक्शन बदलेगा, रिएक्शन बदलेगा, और जब रिएक्शन बदलेगा तो फिर सब कुछ बदल जाएगा। ऐसे लोगों को अपनी फ्रिज से थोड़ा सा पीछे कर दें। मैं कहता हूं कि जिंदगी में जिस बंदे के पास स्टैंडर्ड लिस्ट नहीं, उस बंदे का भी बेचारे का कोई हाल नहीं। वो भी इंतहाई, मेरी नजर में वो इंतहा दर्जे का, सेल्फ हेल्प की जुबान में बात करूं तो मजलूम इंसान है कि जिसने तरजीहात ही मुतय्यन नहीं की हुई कि मैंने किस बंदे को कितनी तरजीह देनी है। अब आप सबको एक जैसा लेके चलेंगे तो फिर आप नहीं चल पाएंगे। और अगर आपने लिमिट रखी हुई है, आपने ये लिमिट रखना है, रवैये का नाम है। लिमिट रखें कि आपने किस किस्म के लोगों के साथ आपने अपने आप को इन्वॉल्व करना है, आपने अटैचमेंट रखनी है, किन लोगों के साथ उठना बैठना है। बेशुमार ऐसे लोग मैंने अपनी लाइफ के अंदर देखे हैं जो बज़ाहिर दिखने में बड़े खूबसूरत होते हैं, बड़े प्यारे लगते हैं, उनके पास बज़ाहिर मादी चीजें भी होती हैं, लेकिन जब उनके पास वक्त गुजारा जाता है, चंद मिनट्स के वक्फे के बाद क्या होता है कि मौसूफ अपनी वो अफसुर्दगी का, मायूसी का, बेचैनी का, इस तरह का वो एक पहाड़ निकालते हैं, ऐसा ब्लास्ट करते हैं कि जो सामने बैठा होता है वो बेचारा उसकी लपेट में आ जाता है। वो खुद हालात का मारा होता है, और ऊपर से जब उसे उस तरह का मिलता है तो उसे लगता है कि जिस तरह मैं टूटा बिखरा हुआ ना, सारी दुनिया ही ऐसी है। अब क्या हुआ कि अगर आपके पास कुछ बेहतर नहीं है, अगर आप माली तौर पर रिच नहीं है, अगर आपकी सारी डिजायर्स नहीं पूरी हुई, अगर आपकी विश पूरी नहीं हो रही मौजूदा वक्त में, पास में या फ्यूचर में, तो जनाब मोहतरम आप एक काम तो कर सकते हैं, आप उम्मीद का दामन तो थाम सकते हैं। उम्मीद का दामन थामना भी एक किस्म का रवैया है। जिंदगी में अच्छी गुफ्तगू करना, अच्छी गुफ्तगू सुनना, कुछ लेना कुछ देना। मेरे एक बहुत प्यारे दोस्त सर इम्तियाज साहब, वो मेरे साथ अक्सर इस टॉपिक पे बात करते रहते हैं कि सर रवैया ही असल में जिंदगी है। देना एक रवैया है, लेना एक रवैया है, अता करना रवैया है, मांगना रवैया। ये मैं कहता हूं कि मेरा उनको ये रिवर्स था कि मेरा ये ईमान है
کہ ایمان کے بعد جو دوسری بڑی چیز ہے وہ بھی ایک رویہ ہے، اور ایک رویے کو آپ اپنا لیتے ہیں، اپنے آپ کو 1% امپروو کرنے کے قانون کو فالو کر چکے ہوتے ہیں، اور آپ کو پتہ نہیں ہوتا کہ آپ نے 1% کے فالو کر لیا ہوا ہے، یعنی کہ لا کو آپ نے فالو کر لی ہوا ہے۔ جب آپ ایک قانون اپنا لیں گے، جب ایک ایٹیٹیوڈ بنا لیں گے، ایک رویہ بنا لیں گے، تو پھر اس کے بعد پتہ کیا ہوگا، اس کے بعد کچھ 10 کے قریب رویے آٹومیٹکلی بن جائیں گے۔ خدارا اپنی عزت کا رویہ اپنائیں۔ گرومنگ کے اندر جو سب سے پہلا پوائنٹ آتا ہے وہ بندے کا سیلف ریسپیکٹ کا کنسیپٹ ہے۔ آپ اپنے آپ سے محبت نہیں کرتے، آپ اپنے وقت سے بھی محبت نہیں کریں گے۔ خود سے محبت کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے وقت کو ویلیو دے رہے ہیں۔ اچھا، ایسا بندہ بھی جو وقت کے ضیاع کو ضیاع نہ سمجھتا ہو، اس کی نظر میں زندگی کچھ بھی نہیں ہے۔ اور پرسنالٹی گرومنگ کے اندر جو پرسنالٹی گرومنگ کا مزاج ہے، یہ بھی ایک مزاج کی وجہ سے مزاج بنتا ہے، اور پرسنالٹی گرومنگ کوئی مشکل کام نہیں۔ میں آپ کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث کے اندر اس سیلف ہیلپ کی ساری ٹرمینالوجی کو بیان کرنے کی کوشش کروں گا، اور بتاتا ہوں آپ کو کہ میرے نبی نے فرمایا الطہور شطر الایمان۔ سبحان اللہ، لوگوں کہ صفائی نصف ایمان ہے۔ اب ایمان، آدھا ایمان اللہ اور اس کے رسول کو ماننا، اور آدھا ایمان میرے نبی نے ڈال دیا کس کے اندر؟ صفائی کے اندر۔ اب جو بندہ خود کو پاک صاف رکھتا ہے جسمانی طور پہ، اس کا اچھا اپنے آپ کو پاک صاف رکھنا بھی، نیٹ اینڈ کلین رکھنا بھی، کچھ لوگ برش نہیں کرتے، اور وہ اتنی سمیل ان کے منہ سے آتی ہے کہ پاس بیٹھنے والا دکھ سننے کی بجائے دکھی ہو جاتا ہے۔ ایک تو اس نے دکھ سن کے دکھی ہونا تھا، اوپر سے وہ بدبو سے دکھی ہو جاتا ہے۔ خدارا یہ بھی اپنے آپ کو نیٹ اینڈ کلین رکھنا، یہ بھی ایک رویہ ہے۔ برش کیجیے، ڈیلی برش کیجیے، اگر مسواک ملے تو وہ دی بیسٹ ہے۔ اب میں مسواک کے فوائد نہیں یہاں پہ بیان کروں گا، وہ ایک الگ چیز ہے۔ اچھا، برش کریں، اس کے بعد جو آپ کا اپنے آپ کو یہ ہے کانفیڈنٹ بڑھانے کا ایک ٹپ، یہ جو آپ کے کان ہے نا، ان کو صاف رکھیں۔ لوگوں کے گندے کان ہونے کی وجہ سے لوگوں کو اچھی باتیں سنائی نہیں دے پاتی، اوپر سے وہ جو میل کھچیل ہوتی ہے وہ لیز ایسی بنی ہوتی ہے کہ بات اچھی اندر جاتی نہیں، اور گندی بات بڑی بھاگ کے اندر چلی جاتی ہے۔ سو اپنے کانوں کو صاف کریں، ان کی صفائی پہلے کریں۔ وہ کہتے ہیں کہ کچھ جگہوں پہ چھڑکاؤ نہیں بلکہ جھاڑو لگانے کی ضرورت ہوتی ہے۔ جب آپ کانوں میں جھاڑو لگائیں گے نا تو دماغ آٹومیٹکلی ٹھیک ہو جائے گا۔ اس میں جو وہ نیگیٹو تھاٹس بیٹھی ہوئی ہیں نا، نیگیٹو لوگوں کے کنسیپٹ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے جو نیگیٹو رویے ہم نے اپنائے ہوئے ہیں، وہ انشاءاللہ تعالی واپس آ جائیں گے۔ اور اب اس کے بعد اپنا جو فیس ہے، آپ کا فیس، اللہ کریم نے اس کے اندر تقریباً 120 کے قریب مسلز رکھے ہوئے ہیں، اور یہ اس لیے نہیں رکھے ہوئے، سب سے زیادہ مسلز ہمارے فیس کے اندر ہیں، اس لیے نہیں رکھے ہوئے کہ ہم اس کو اکڑا کے رکھیں سارا دن۔ وہ مرشد کریم فرماتے تھے کہ جو بندہ مسکراتا نہیں ہے یا مسکرا نہیں سکتا، اس بندے کو کاروبار نہیں کرنا چاہیے۔ یہ ایک چینی کہاوت بھی ہے کہ اگر آپ مسکرا نہیں سکتے، آپ کو بزنس نہیں کرنا چاہیے، آپ کو دکان نہیں کھولنی چاہیے۔ اب یہاں پہ مسکرانا یہ بھی ایک رویہ ہے، اور اس رویے کا غلط استعمال یہ ہے کہ آپ ہر جگہ پہ مسکرانا شروع کر دیتے ہیں، آپ ہر جگہ پہ ہنسنا شروع کر دیتے ہیں۔ مزاح کرنا، مزاح بننا اور مزاح اڑانا، یہ الگ الگ ٹرم ہے۔ اب یہ تینوں قسم کے رویے ہیں۔ کچھ لوگ مزاح بن جاتے ہیں اپنے رویے کی وجہ سے، کچھ لوگ ہمیشہ مزاح کرتے ہیں اپنے رویے کی وجہ سے، اور کچھ لوگ موقع کی مناسبت سے ہنسی مزاح والا ماحول بناتے ہیں، اور یہ میرا رویہ ہے۔ یہ مجھے بہت پسند ہے کہ آپ موقع کی مناسبت سے سمائل دیں، آپ کہکا نہ لگائیں خوفناک قسم کا کہ آپ کہکیں اور اگلا بندہ ڈر جائے کہ اسے کیا ہوا ہے۔ نہیں، کہکا لگانا بھی ایک رویہ ہے، لیکن دیکھیں کہ یہ کس جگہ پہ ہمیں لگانا ہے۔ اپنے آپ کو نیٹ اینڈ کلین رکھنے کے بعد اپنا چہرہ بہترین قسم کا، اس کو ذرا اچھی سی پالش کروا کے، داڑھی رکھی ہے اس کا خط ٹھیک رکھیں۔ اگر مونچھیں رکھی ہیں آپ نے بڑی بڑی، اپنے سے بڑی، یار کم سے کم اپنا حلیہ تو دیکھ لیں کہ آپ کو مونچھ سجتی بھی ہے کہ نہیں سجتی۔ اور اگر آپ مونچھ نہیں سنبھال سکتے تو اتنی بڑی کرنے کا مقصد کیا ہے؟ اگر مونچھیں رکھی ہیں تو ان کی بھی ایک آپ کی سیکوینس ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ کے بالوں کی آ جاتی ہے۔ اب آپ کسی اچھے جام سے، کسی اچھے نائی سے اسے یہ پوچھ لیں کہ یار مجھے یہ بتاؤ کہ جس طرح کا میرا فیشل امپریشن ہے، جس طرح کا میرا فیس ہے، یا جس طرح کا میرا سر ہے، مجھے کون سا سٹائل اچھا لگے گا۔ لوگ تو ہیئر سٹائل سکلز کو بھی 100% اپنا رہے ہیں، ہمارے ہاں اس کی بھی سکل ابھی تک سمجھ نہیں۔ لمبے لمبے بال رکھ لینا، یہ ایک رویہ ہے،
اور یہ اچھا رویہ ہے۔ اب ان لمبے لمبے بالوں کو دھونا نہ، صاف نہ کرنا، یہ بھی ایک رویہ ہے۔ بھائی کیا آپ کسی دربار کے مجور تو نہیں کہ آپ نے جو خود پہ یہ ایک الہام کیا ہوا ہے، خود پہ فرض کیا ہوا ہے کہ میں نے بال تو رکھ لینے ہیں لیکن میں نے بالوں کو دھونا نہیں ہے، میں نے بال صاف نہیں کرنے۔ میرے ایک دوست نے بال رکھے، میں نے کہا کٹوا دیے ہیں، کہتا بھائی جان روز نہانا پڑتا تھا۔ تو میں نے کہا پھر، کہتے ہیں رکھنا تو ایزی ہے لیکن انہیں سنبھال کے رکھنا بہت مشکل ہے۔ خدا را اپنے بالوں کی صفائی ستھرائی کا انتظام کریں، اپنے کان ٹھیک کریں، نیند کے انہیں صاف کریں اور ڈیلی صاف کریں، اور اس کے بعد جو آپ کا فیس ہے اس کو بھی بہترین قسم کا چمکا کے رکھیں۔ آپ کی شخصیت، آپ کا لباس آپ کی شخصیت کا آئینہ ہو سکتا ہے، لیکن لباس سے پہلے چہرہ آتا ہے۔ اب لباس نیچے ہوتا ہے، چہرے پہ کوئی لباس نہیں ہوتا۔ سو اگر آپ اٹریکٹیو پرسنالٹی بننا چاہتے ہیں، اگر آپ اپنے آپ کو گروم کرنا چاہتے ہیں، اور اگر آپ ایک گرومر ایٹیٹیوڈ کے مالک ہیں، تو آپ کو اپنے چہرے کی جو لک ہے اس کو بہترین کرنا ہوگا، پھر آپ کی ڈریسنگ سینس آ جائے گی۔ آپ اگر اچھا دیکھیں، اچھا کپڑا ڈالنا یہ ایک سینس ہے، آپ اچھے کپڑے استعمال کرتے ہیں یہ ایک سینس ہے، اگر آپ نارمل اور لوکل برانڈ یوز کرتے ہیں تو یہ بھی ایک سینس ہے۔ خدا را لائف میں اگر آپ کوالٹی کو پریفر نہیں کرتے تو آپ کی لائف کبھی کوالٹی نہیں ہو سکتی۔ حتی المکان کوشش کریں کہ برانڈ یوز کریں، اتنا ہیوی برانڈ نہ لے لیں کہ آپ کو ادھار مانگنا پڑ جائے۔ خدا را تھوڑے پیسوں میں اچھا برانڈ بھی آ سکتا ہے۔ آج کل کلر کمبینیشن بڑا جناب چل رہا ہے، آپ دیکھیں کہ آپ کو جو آپ کا اٹریکٹیو کلر ہے، جو آپ کو اچھا لگتا ہے، میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ بلیک پینٹ کے ساتھ جو نیلی شرٹ ہے یہ بھی چلتی ہے، بلیک پینٹ کے ساتھ جو لائٹ گرے ہے وہ بھی چلتی ہے، اور اس طرح کی آپ گوگل کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، کلر کمبینیشن کو آپ گوگل کر سکتے ہیں، اور آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ مجھے کون سا رنگ زیادہ سوٹ کرتا ہے۔ اس حوالے سے بھی اپنے آپ کو گروم کیجیے۔ اچھے کپڑے پہننا یہ کوئی بہت بڑا کام نہیں ہے، لیکن اچھے کپڑوں کو ان کے کمبینیشن کے مطابق پہننا یہ بہت بڑا کام ہے۔ اگر آپ ایک جاب ہولڈر ہیں تو خدا را جاب پلیس کی ریکوائرمنٹ سم ٹائم چھوٹے برانڈز، لوکل برانڈز میں ریکوائرمنٹس نہیں ایڈ کی جاتی، وہ کہتے ہیں بس آ جاؤ اور چلے جاؤ، آ جاؤ چلے جاؤ، ان کا ٹوٹل فوکس پیسے پہ ہوتا ہے کہ ان کے آنے جانے سے جو ہمیں پیسہ ملنا ہے وہی ہمارا سارا کچھ ہے، اور اس میں کیا ہوتا ہے کہ امپلائی کی ذرا گرومنگ نہیں ہوتی۔ میں ایک اچھے برانڈ کو مزید اچھا بنانے کے لیے ریکمینڈ کروں گا کہ اپنے سٹاف کو پابند کریں کہ آپ اس لباس کے اندر نہیں آ سکتے اور آپ اس لباس میں آ سکتے ہیں۔ جب آپ کا ٹیچر ہی دکھنے میں معیاری نہیں لگتا تو وہ جو پڑھا رہا ہے یا جو وہ برین واشنگ کر رہا ہے وہ معیاری کیسے ہوگی؟ لوگ ہم سے متاثر ہونے سے پہلے ہم کو دیکھ کے بھی متاثر ہو چکے ہیں، تو خود کو نیٹ اینڈ کلین رکھنے کا بھی ایک رویہ۔ میں کس پہ بات کروں، یہ بہت لمبی بات ہے، ابھی میں نے صرف ڈریسنگ کی بات کی ہے۔ ابھی سوکس، انڈر گارمنٹس، ہماری گھڑی، ٹھیک ہے، ہم اگر انگوٹھی کا استعمال کرتے ہیں تو ہماری انگوٹھی کے اندر جو پتھر ہے، نگینہ ہے، وہ یہ سب کچھ یہ بڑی ایسی چیزیں ہیں۔ سو میں اتنا کہوں گا کہ آپ حدیث پاک کے متن کو سامنے رکھتے ہوئے خود کو نیٹ اینڈ کلین رکھنے کا رویہ اپنائیں۔ اس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ 10 رویے آپ کی زندگی میں آپ کو تحفے میں دے دیے جائیں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ، اور اگر بات اچھی لگے تو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔